पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। कहते हैं कुछ हजरात गैर मुकल्लिदीन नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ के मुतालिक एतराज़ करते हैं, इसके मुतालिक रहनुमाई फरमाएं। इज्तिमाई दुआ जायज़ भी है, साबित भी है, मसनून भी है, मुस्तहब भी है। इज्तिमाई दुआ जायज़ भी है, साबित भी है, मसनून भी है, मुस्तहब भी है। हदीस में आता है नमाजों के बाद दुआएं कबूल होती हैं, लेकिन वो दुआएं खुद नबी ने कैसे मांगी हैं, सहाबा ने कैसे मांगी हैं, तो हमें नहीं मिलता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराइज के बाद ऐसे हाथ उठा के दुआ मांगा करते थे और सहाबा पीछे आमीन आमीन कहते थे। ऐसा नहीं मिलता हमें हदीस में, न फिक़ा में मिलता है, कहीं भी नहीं है। ज़ाहिर है हदीस में नहीं है तो फिक़ा में भी नहीं है, क्योंकि फिक़ा तो कुरान और हदीस ही से मुरत्तब किया गया है। तो इसलिए हमें जो दुआएं मिलती हैं वो वज़ाइफ हैं, यानी नबी ने आयतल कुर्सी पढ़ी, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैत वला मुअतिय लिमा मनअत वला यनफउ ज़ल जद्दि मिनकल जद्द, मखसूस अल्फाज की दुआएं हैं जो हाथ उठाए बगैर हैं। तो इसलिए फर्ज नमाज के बाद सिर्फ अल्लाहुम्मा अंत सलाम पढ़ना चाहिए, ये सुन्नतें पढ़ें, फिर ये मखसूस वज़ाइफ पढ़ें। और अगर किसी ने फर्ज नमाज के बाद ही सारे वज़ाइफ पढ़ लिए तो भी गुंजाइश है उसकी, बाज़ उलमा इसके भी कायल हैं। तो लेकिन ये जो फराइज के बाद हाथ उठा के प्रॉपर तरीके से इमाम दुआ मांग रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही है कि ये दोनों देवबंदी हैं, लेकिन एक बोल रहे हैं मांगना चाहिए फ़र्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ और एक बोल रहे हैं नहीं मांगना चाहिए। मेरे भाइयों, असल में इसका क्या है शरई हैसियत, वाकई में ये हदीस में मौजूद है या नहीं है, इसको बताएंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब। वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए, बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। अच्छा अली भाई, ये बताएं, नमाज जनाजा पढ़ ली, अब नमाज जनाजा पढ़ने के बाद फिर दुआ मांगे? नमाज जनाजा पढ़ने के बाद कब्र पे दुआ है। नमाज जनाजे के बाद तो साबित नहीं है ना दुआ। नमाज जनाजा के फौरन बाद जो इज्तिमाई दुआ मांगी जाती है ना, ये भी साबित नहीं है। और फर्ज नमाज के बाद जो इज्तिमाई दुआ मांगते हैं ना देवबंदी, वो भी साबित नहीं है। अब देवबंदी बरेलवियों कह रहे होते हैं जनाजे के बाद की दुआ साबित नहीं, उन्होंने पूछो अल्लाह मुझे तुसी फर्ज नमाज के बाद कर दो जो रायविंड में नहीं होती है। रायविंड में फर्ज नमाज फैट साढ़े जवाब तो इस तरह नहीं होंगे फिर कि असी एक तीर चलावांगे सारे जनाब तो एक एक पुणते जावांगे सीधा सीधा। देवबंदी जब कहते हैं ना जनाब ये बरेली ने दुआ कितों कट ली जनाजे वाली, उनको उतो ही कड्डी है जो फर्ज नमाज तो बाद वाली कड्डी है। वो कहते वो तो हैवी कड्डी है उनका, फिर उन्हें भी हैवी कड्डी है, मनो ना। रायविंड में आप चले जाए फर्ज नमाज के बाद दुआ नहीं होती है। उधर आप पूछे ना इनसे, कहते हैं नहीं साबित नहीं है। हजरात फरमाते हैं इन्होंने को जेडी उत्थे, और यहाँ अहले हदीस को टांट कर रहे होते हैं दुआ नहीं मुनकर ने। कितनी दोगली पॉलिसी है। और जो अबू दाऊद में हदीस मौजूद है वो चैप्टर ही है कब्र पे दुआ वाला, वहां से बरेलवी हदीस पेश करते हैं कि जब यानी आप भाई को दफना, वो पूरी हदीस लेना कि जब भाई को दफना चुको फिर उसकी कब्र पे उसके लिए सवालों की इस्तकामत की दुआ मांगो। कब्र पे दुआ करना सुन्नत है, बल्कि मुस्लिम शरीफ में हदीस है हजरत अमर इब्न आस ने वसीयत की थी कि जब मैं मर जाऊं मेरी कब्र पे इतनी देर बैठे रहना जितनी देर एक ऊंट को कुर्बान करके नहर करके उसका गोश्त तकसीम किया जाता है, ताकि मैं अपनी कब्र के साथ मानूस हूं और मुनकर नकीर को सवालात के जवाब दूं। ये बड़ी डिटेल हदीस है, सही मुस्लिम में 321 नंबर है किताबुल ईमान के अंदर। तो ये मतलब कब्र पे दुआ है। बाकी ये कहना जनाजे के बाद दुआ की क्या जरूरत है कब्र पे भी, तो जैसे फर्ज नमाज के बाद भी तो दुआएं हम करते हैं ना, इंडिविजुअल तो करते हैं अल्लाहुम्मा अंत सलाम मिनकस सलाम, हालांकि नमाज में भी दुआएं कर चुके होते हैं, वो अलग से अज़कार हैं, ये अलग से अज़कार है। अच्छा अली भाई, इससे एक और सवाल निकलता है, नमाज के बाद के जितने भी अज़कार हैं अमूमन वो सारी दुआएं हैं। जी दुआएं हैं। अब वो जो दुआएं रिपोर्ट हुई हैं वो सहाबा ने सुनी है, तो इससे तो यही मालूम होता है कि वो जहरन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। जी बिल्कुल इस तरह ही है, वो तो इस तरह नहीं। अगर कोई जहरन पढ़ रहा है और पीछे कोई आमीन कह देता है तो वो बिदअत हो जाएगी। नहीं, इस तरह नहीं होता। मसला यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात यानी दी है ना दुआ के हवाले से, वो बाज़ औक़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जानबूझ के उसको बुलंद आवाज में पढ़ देते थे। ये आदत नहीं होती थी उम्मत को सिखाने जी सिखाने के लिए। जैसा कि अम्मा आयशा रवायत करती हैं कि आप फजर की पहली रकत में कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी में कुल हुल्लाहु अहद पढ़ते थे, वो एक दफा आपने सुनवा दिया उनको। इसी तरीके से बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ का जोहर असर में भी जब सूरत मिलाई तो चंद आयात बुलंद आवाज में पढ़ दी ताकि हमें पता चल जाए, तभी तो साहबा ने रवायत की ना। ये अमूमी अमल नहीं था। यहां भी जो सुन्नत अज़कार है ये नहीं कि आप हमेशा ही बुलंद आवाज से करते थे, एक दो बार करके तालीम फरमा दिए होंगे, कभी ऊंची आवाज से कभी बिठा के। इसलिए तो अज़कार भी 17 के करीब है। एक ग्रीन कार्ड हमारा ये सुबह शाम के जो अज़कार फर्ज नमाज के बाद के अज़कार छपा हुआ है ना, और ये ब्लू कार्ड हमारा छपा हुआ है सुबह शाम के अज़कार। तो ये दुआएं मतलब दुआएं और अज़कार हैं इस तरह। अच्छा एक नई चीज अब शुरू हो गई है ये दावत इस्लामी की मसाजिद में कि जब नमाज जनाजा खत्म हो जाती है तो फिर उसके बाद दुरूद सलाम खड़े होकर पढ़ते हैं, मैयत को सामने रखते हैं। अब ये कि नई चीज क्या है? मेरे भाई जब गेर उल्टा लग जाए ना उसके पर रिजल्ट यही निकलेंगे। जब उन्होंने एक फार्मूला घाड़ लिया
کہ آپ جو بھی نیکی کا کام کرتے ہیں جس وقت مرضی کریں وہ نیکی ہے اور سنت حسنہ ہے، یہ اس کو کہہ دیں بدعت حسنہ ہے. پھر وہ نکاح کے بعد بھی کر رہے ہیں. سر وہ کریں گے، آپ یہ مشورے نہ دیں. ہاں یہ پتہ جناب یہ مشورہ جناب بھگت چکے ہیں. اہل حدیثوں نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب عالمی میلاد کانفرنس کرواتے تھے. یہ ہر سال کہیں کہ یار اگر یہ واقعی عید کا دن ہے تو نماز کیوں نہیں پڑھاتے؟ طاہر القادری نے نماز بھی شروع کرا دی ہے. جی انہوں نے یعنی جب بالکل آسم کی پیدائش کا وقت آتا ہے نا تو انہوں نے وہاں پہ نوافل کی جماعت شروع کروا دی تہجد کی کہ یہ ہم شکرانے میں پڑھ رہے ہیں آپ وسلم کی پیدائش کے. تو خدا دے نائے مشورے نہ دو، ایک گاٹے فٹ ہو جان گے جے انہوں نے شروع کر دینا جے سب کچھ. اب مسئلہ ہے کہ ان کا گیئر لگ چکا ہے الٹا، اب وہ سارے معاملات کرتے جا رہے ہیں. اس کو جواب ان کو یہ نہیں دینا، آپ ان کو وہ جواب دیں جو یہ کر نہیں سکیں گے. اور انجینئر صاحب تو ہم دس دے رہے، ان سے کہیں کہ آپ جنازے کی جو نماز ہے اس کی بھی اذان شروع کروائیں، اور عید کی جو نماز ہے اس کی بھی اذان شروع کروائیں، اور اقامت بھی شروع کروائیں. یہ اتنی بڑی شڑول ہے کہ یہ نہیں کر سکیں گے کیونکہ فقہ حنفی کی پرانی کتابیں بھی چینج کرنی پڑ جائیں گی ساری. تو ان کو کہ یار سنت حسنہ ہے، اذان کی آواز سے بخاری مسلم میں حدیث ہے شیطان کتنے کلومیٹر یعنی وہ 40 میل دور بھاگ جاتا ہے، اس کی ہوا خارج ہو جاتی ہے. تو یار جنہوں نے آنا ہی سال کے بعد مسجد میں ہوتا ہے عید کے لیے اذان ہی کو نہیں دیتے، آپ شیطان نساؤ یار شروع کراؤ. ٹھیک ہے، تو یہ وہ کہیں گے نہیں جی ثابت نہیں. ان کو کہ آپ کی تو ڈیفینیشن ہی نہیں ثابت والی، آپ تو کہتے ہیں جو بھی نیک کام ہے جس وقت مرضی کر لو وہ ثابت ہے. اچھا بریلوی مساجد میں کیا ہوتا ہے کہ جمعے کی نماز کے بعد درود و سلام پڑھا جاتا ہے کھڑے ہو کے، یہ آپ کے علم میں ہے یہ کب سے سٹارٹ ہوا؟ یہ طریقہ کار کس نے نکالا؟ کیا ہے یہ کچھ جس نے بھی نکالا جی انہوں نے ہی نکالا ہوا ہے، ان کو پتا ہے کہ انہوں نے سب کچھ کام شروع کیا ہے. اب مسئلہ یہ تو ہے نہیں، وہ تو ان کی تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے نا کہ کب نکلا ہے. وہ کہتے ہیں آج بھی آپ نکال دیں نا کوئی چیز تو جائز ہے. جائز دیکھیں دعوت اسلامی والوں نے اقامت سے پہلے درود و سلام شروع کر دیا. پہلے اذان سے پہلے تھا نا، اب اقامت سے پہلے بھی کیا. یہ تو آپ تب ان کو بتائیں نا کہ یہ آپ نے کل شروع کیا، وہ کہیں گے جناب اسی کل ایک اور شروع کر لگے جائے. دسو جب انہوں نے ایک فارمولہ ہی ایسا بنا لیا ہے، آپ مرض کو پکڑیں. انہوں نے فارمولہ ایسے بنا لیا ہے کہ وہ سب کچھ کریں گے، اس فارمولے کو پکڑیں. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، میں نے بدعت کے اوپر مسئلہ 75A اور B 5 گھنٹے کی گفتگو ریکارڈ کروائی ہے. ان کا پتہ کیا فارمولہ؟ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی کام نیکی کا ہے اگر وہ منع نہیں تو آپ کر سکتے ہیں. یہ انہوں نے ڈیفینیشن بنا لی ہے. ہم کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملے سے ہی منع فرما دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا فہو رد. بخاری مسلم میں، جس نے ہمارے دین میں جو ہم نے دین سکھایا ہوا ہے اس میں کوئی نئی چیز داخل کر دی وہ مردود ہے. وہ کہیں گے جی یہ پنکھے یہ وہ. ان کو پوچھے پنکھا کیا آپ نیت کرتے ہیں تھلے اس پنکھے دے اوپر اس قالین دے منہ طرف اے سی شریف اینڈ خانہ کعبہ شریف اللہ اکبر؟ یہ دین ہے؟ یہ دین کو سپورٹیو چیزیں ہیں، یہ دین میں طریقے ہیں، یہ دین کی بدعتیں نہیں ہیں. ہوائی جہاز پہ سفر کرنا یہ طریقہ ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی وہاں پہ ویل چیئر کے اوپر طواف کعبہ کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ پہ کیا تھا، کر رہا تھا کعبے کا ہی طواف ہے. دین اپنی اصلی جگہ پہ قائم ہے، اس کے صرف طریقے میں فرق آ رہا ہے. اس طرح یہ تسبیح ہم یوز کرتے ہیں، اب اس کی جگہ الیکٹرانک کاؤنٹر آ گئے ہیں، یہ طریقہ ہے، لیکن پڑھ رہے ہم وہی اذکار ہے، یہ طریقے ہیں. لیکن اگر کوئی فجر کی 2 کی بجائے 3 فرض پڑھنا شروع کر دے دین میں بھی یہ دھوکہ دے رہے ہیں. ان کو سمجھیں یہ جو انہوں نے ساری چیزیں ایڈ کی ہیں یہ دین میں ایڈ کی ہیں. اذان کے ساتھ صلاۃ والسلام، اذان کے بعد درود شریف پڑھیں اور الوسیلہ والی دعا مانگیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے اذان کا جو جواب دے درود شریف پڑھے الوسیلہ والی دعا مانگے میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی. وہ ٹھیک ہے. خود غلام سعود سعیدی صاحب نے اتنی سخت اس پہ کیا ہے، انہوں نے بریلوی ہو کے انہوں نے لکھا ہے شرح صحیح مسلم میں کہ حضرت بلال ہم سے بڑے عاشق رسول تھے لیکن وہ اذان سے پہلے درود نہیں پڑھتے تھے. آپ اس مسئلے کے اوپر ایمفسائز نہ کیا کریں. ٹھیک ہے، تو ان میں بھی لوگ موجود ہیں جنہوں نے یہ چیزیں ہائی لائٹ کی، تو ان کی ڈیفینیشن غلط ہے. ان کو بتائیں یہ چیز. دوسری چیز ان کو بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے سے پہلے کہتے تھے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آگاہ ہو جاؤ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے اور ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. وشر الامور محدثاتها وكل محدثۃ بدعہ وكل بدعۃ ضلالہ وكل ضلالۃ فی النار. صحیح مسلم میں ہے، سنن نسائی میں ہے، ابن ماجہ میں موجود ہے کہ دین میں ہر نیا کام بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے، گمراہی دوزخ میں لے جانے والی ہے. جب ہم ایک جوامع کلمات کے ساتھ